बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफसाल। अब से थोड़ी देर के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लाहौर में एक बहुत बड़ा जलसा होने जा रहा है। इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज तक जितने भी जलसे हुए हैं तमाम ही बहुत बड़े जलसे रहे हैं। अवाम की एक बड़ी तादाद उनमें शिरकत करती आई है और आज भी पीटीआई का यही दावा है। साथ ही साथ इमरान खान साहब क्या अल्टीमेटम देने जा रहे हैं हुकूमत को, जैसे कि पीटीआई के तमाम लीडर्स इस वक्त क्लेम कर रहे हैं कि हम सिर्फ और सिर्फ 1 महीने का टाइम देंगे इस हुकूमत को असम्बलियां डिसॉल्व करने के लिए, इलेक्शंस कॉल करने के लिए, नहीं तो हम आइंदा जो हमारी स्ट्रैटेजी होगी, अगर हुकूमत हमारी बात नहीं मानती, ये डिमांड पूरी नहीं करती, तो उसका हम ऐलान करेंगे। सो उस पर यकीनी तौर पे आज खान साहब की तकरीर पर सबकी नजरें लगी हुई हैं। थोड़ी देर के बाद 9:15 पे गालिबन वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब का भी कौम से खिताब है, वो भी देखते हैं कि क्या कहते हैं। तो एक तरफ तो ये मामलात हैं, दूसरी तरफ एक तरफ अल्टीमेटम दिया जा रहा है, डेडलाइन दी जा रही है पीटीआई की तरफ से, लेकिन साथ ही साथ एक बहुत बड़ा चेंज ये आया है कि इमरान खान साहब ने एक विलिंगनेस जो है वो शो की है, रजामंदी शो की है बैठने के लिए, हुकूमत के साथ बात करने के लिए, लेकिन 1 पॉइंट एजेंडा, एक ही टॉपिक पर बात हो सकती है। और वो कहते हैं कि इंतखाबात, हुकूमत इंतखाबात के लिए तारीख का ऐलान करे और हम बैठने को तैयार हैं। और कल जो प्रेसिडेंट आरिफ अलवी की ऑफर थी इसी हवाले से, जो उन्होंने पेशकश की थी कि वो अपना किरदार अदा कर सकते हैं इंतखाबात को लेकर शहबाज शरीफ साहब के दरमियान और इमरान खान साहब के दरमियान, वो भी अपनी जगह पर मौजूद है। और कल के प्रोग्राम में भी हमने इस पर बात की थी कि यकीनी तौर पर वो इमरान खान साहब के ग्रीन सिग्नल के बगैर ये ऑफर नहीं आई है सदर साहब की तरफ से, यकीनी तौर पे उनकी तरफ से कहा गया होगा। कुछ और मामलात भी हैं, जैसे हम देख रहे हैं कि पंजाब पुलिस की तरफ से पंजाब हुकूमत ने पहले ही ऐलान कर दिया था कि हम जो भी 25 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात में मुलव्विस हैं उन लोगों को गिरफ्तार करेंगे, जो भी अफसरान हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, सियासतदान हैं। और इसी ज़िमन में हमने देखा कि अताउल्ला तारड़ और राना मशहूद के घर पे छापे भी मारे गए। गिरफ्तारियां नहीं हो सकी क्योंकि वो लोग घर पे मौजूद नहीं थे, इस्लामाबाद में मौजूद थे। इस पे भी बात करेंगे, लेकिन प्रोग्राम का आगाज मैं आज करना चाहूंगी एंटी पोलियो ड्राइव के हवाले से, क्योंकि मैं अपने इस प्रोग्राम के अंदर गाहे बगाहे और ख़ास तौर से जब भी नेशनल लेवल पे हम देखते हैं कि मुल्क में एंटी पोलियो ड्राइव चल रही होती है, तो हम एक पब्लिक सर्विस मैसेज के तौर पे इस प्रोग्राम से एक मैसेज देते हैं आवाम को, जहां पर हम कन्विंस करते हैं लोगों को कि आप बच्चों को ये कतरे ज़रूर पिलाएं। उसमें उलमाए कराम के किरदार पे बात की जाती है, उसमें हम डेफिनेटली ये भी आप तक पहुंचाते हैं कि किस हद तक जो पोलियो वर्कर्स हैं उनको निशाना बनाया जाता है, कितने पोलियो वर्कर्स जो हैं वो शहीद हुए हैं इसी राह में, जानों से अपनी गए हैं, उनकी फैमिलीज मुतासिर हुई हैं, और फिर भी किस कदर मुश्किलात से हर मौसम की फिक्र किए बगैर, मौसम की शिद्दत से लड़ते हुए, चाहे सख्त गर्मी हो, सख्त सर्दी हो, बर्फबारी हो, ये पोलियो वर्कर्स लोगों के घर घर तक जाते हैं और बच्चों को पोलियो से महफूज रखने की कोशिश करते हैं। क्योंकि पूरी दुनिया में पोलियो खत्म हो चुका है, सिर्फ अफगानिस्तान और पाकिस्तान में है। सो मैं अपने इस प्रोग्राम से हमेशा से कोशिश करती हूँ कि ये जो चीज़ है इस पे आप लोगों को मजीद एक तालीम दे सकें, उनका शऊर जो है बढ़ा सकें कि क्यों ये ज़रूरी है। लेकिन आज मैं आगाज़ क्यों इस चीज़ से कर रही हूँ, वो इसलिए कि हमारे वफाकी वजीर हैं बराए मजहबी उमूर मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब, JUIF से उनका ताल्लुक है। उनकी तरफ से, अब ये खुद वफाकी वजीर हैं मजहबी उमूर के, लेकिन इनकी तरफ से एक धमकी आई है। वो ये कहते हैं कि जी हमारे अगर मुतालबात ना माने गए, सिक्योरिटी इदारे और हुकूमत ने ताउन ना किया, क्योंकि सिक्योरिटी इदारे और हुकूमत वो कहते हैं कि नाकाम हो गए हैं अमन को बरकरार रखने में, और अगर हमारी बात ना मानी तो जो साबका फाटा है और जो वजीरिस्तान के इलाके हैं, हम वहां पर पोलियो की मुहिम का बॉयकॉट का ऐलान कर देंगे। और साथ ही साथ ये भी कहा कि हम सिविल नाफरमानी की तहरीक भी चलाएंगे। ये कोई और नहीं कह रहा, ये आपके फेडरल मिनिस्टर कह रहे हैं फॉर रिलीजियस अफेयर्स। तो ये आपके वफाकी वजीर हैं बराए मजहबी उमूर मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब, जो कहते हैं कि हुकूमत और सिक्योरिटी इदारे अमन फराहम करने में बिल्कुल नाकाम हो गए हैं, और अगर सिक्योरिटी नहीं फराहम की गई, अमन को बहाल नहीं किया गया, तो क्या वो करेंगे। रिएक्शन में क्या उन्होंने अनाउंस किया कि एक तो सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाएंगे और साथ ही
पोलियो की जो मुहिम है उसका बॉयकॉट करेंगे। तो पहले तो जरा मैं इसी पे बात करना चाहती हूँ। शेख वकास अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सियासतदान हैं। शर्मिला फारूकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। हमारे साथ सदाकत अली अब्बासी साहब मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। आप तीनों को खुश आमदीद कहती हूँ। पहले तो शेख साहब आप ही से, ये पोलियो वर्कर्स का क्या इसमें कसूर है, एंटी पोलियो ड्राइव का क्या कसूर है, और इस तरीके से हुकूमत में बैठे एक विफाकी वजीर कैसे ऐलान कर सकते हैं, उनको वो पोलियो वर्कर्स की कुर्बानियां क्यों याद नहीं है, जिनकी जानें जाती हैं, जिन पर हमले होते हैं, जो मौसम की शिद्दत को देखे बगैर लोगों के घरों तक पहुंच रहे होते हैं। आप किस तरीके से देख रहे हैं विफाकी वजीर बराए मजहबी उमूर के इस बयान को, जब हम खुद उलमाए कराम से प्रोग्राम में बैठ के ये गुजारिश कर रहे होते हैं कि जी अपना किरदार अदा करें इस ड्राइव में? देखिए, ये तो बड़ा एक जोक है, बेसिकली मैं एक मजाक ही कहूँगा कि वजीर बराए मजहबी अमूर जो कि वफाकी वजीर है और वफाकी हुकूमत को रिप्रेजेंट करते हैं, काबीना का हिस्सा है, वजीर आज़म पाकिस्तान के बाजू है, वजीर आज़म पाकिस्तान को रूल करते हैं थ्रू हिज कैबिनेट, और कैबिनेट का मेंबर जो है वो हुकूमत को धमकी दे रहा है और वो ये कह रहा है कि हम बॉयकॉट करेंगे और हम सिविल डिसोबीडियंस जो है उसको सिविल नाफरमानी की तरफ जाएंगे जी। मैं पहले पोलियो पे तो मैं अभी आता हूँ, इसके बाद मेरा तो पहला नुक्ता ये है कि ये कोई मजाक है या कोई सेंस प्रिवेल नहीं कर रहा, या कोई सेंस की कमी है या जहालत है कि हुकूमती वजीर जो हुकूमत का हिस्सा है, पहले तो ये बताए कि वो किस हुकूमत से ये डिमांड कर रहे हैं, क्योंकि हुकूमत का मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में तो फेडरल गवर्नमेंट है और वो फेडरल गवर्नमेंट की रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और वो फाटा वाले मामले पे और पोलियो ड्राइव जो है ये फेडरल इनिशिएटिव है जिसको सूबे उसको इम्प्लीमेंट करने में, तो ये अपनी हुकूमत को थ्रेट कर रहे हैं कि हम उसके खिलाफ सिविल नाफरमानी करेंगे। ये अपनी हुकूमत के इनिशिएटिव्स को रोकना चाहते हैं, ये अपनी हुकूमत की उन काविशों को, बल्कि हुकूमत पाकिस्तान और रियासत पाकिस्तान की उन काविशों को, जिसमें अभी आपने देखा होगा चंद दिन पहले बिल गेट्स ने आपकी आर्म फोर्सेस को, आपकी पुलिस को, आपकी फौज को बहुत अप्रिशिएट किया है कि जो रोल पाकिस्तानी हिफाजती इदारों का है, फौज और पुलिस का पोलियो ड्राइव में शायद ही दुनिया के मुल्क में हो, आपको इतनी इंटरनेशनल लेवल पे आपकी पजीराई हुई है। ये तो वो मजाक है, तमाशा है, ये जहालत है। मैं ये कहूंगा कि ये जहालत है। आपकी सिक्योरिटी सिचुएशन अच्छी नहीं है, और भाई तुसी वजीर हो, इतने दर्जनों वजीर आपके इस हुकूमत में बैठे हैं। मैं अगले दिन इनकी पार्टी के एक बड़े वजीर का प्रोटोकॉल देखा था इस्लामाबाद में, आगे पीछे पुलिस की स्क्वाड्स, पुलिस की गाड़ियां, इनको ये पता होना चाहिए। मौलाना प्लीज आप बैठ जाएं। मैं ये JU और गाड़ी का नंबर था JUI 1 लिखा हुआ था उसके ऊपर। मैं सिर्फ आपको ये इसलिए बताना चाहता हूं आपके की गाड़ियां सरकारी सिक्योरिटी थोड़ी ते पूरी है, हाँ आपको तो स्क्वाड्स मिल गई है, आपको प्रोटोकॉल पुलिस आपके साथ है। अब वहां पे आप अपनी सियासत चमका रहे हैं। अगर आपको इतनी हुकूमत से खफगी है, इतना ही आप हुकूमत से नाराज है, तो फिर मर्द बनो और फिर पक्के मौलवी बनो, फिर हुकूमत से बाहर आ जाएं। आप हुकूमत को छोड़ दें और हुकूमत को छोड़ें, इस्तीफे दें, के बाद पॉइंट। और अगर आप इस बयान से KP के हुकूमत पर भी तनकीद कर रहे हैं, तो कहीं भी ये जवाज नहीं बनता कि आप ये धमकी दे दें कि साबका फाटा के अंदर और वजीरिस्तान के अंदर आप इस मुहिम का ही बॉयकॉट कर देंगे, सिविल नाफरमानी की तरफ चले जाएंगे। मैं आती हूँ इस पे, बाकी दोनों मेहमानों का भी इस पे मैं जरा कॉमेंट ले लूँ। पहले तो शर्मिला फारूकी साहिबा, मैं इसलिए भी इस पे बात जरूर करना चाह रही थी बिकॉज दिस सब्जेक्ट हैज ऑलवेज बीन क्लोज टू माय हार्ट। मैंने अपने शोज में बहुत ज्यादा पब्लिक सर्विस मैसेजेस के तौर पे ये कैंपेन्स का हिस्सा भी रही हूं, बट मुझे अच्छी तरीके से याद है आसफा भुट्टो जरदारी साहिबा तो खुद 2013 के अंदर एम्बेसडर थी फॉर पोलियो इरेडिकेशन, और मुझे उस वक्त मौका मिला था बड़ी तफसील से उनसे इस टॉपिक पे बात करने का। तो आज हुकूमत के एक विफाकी वजीर, और वो भी मजहबी उमूर के विफाकी वजीर, जब हम उलमाए कराम से बार बार ये इस्तदा कर रहे होते हैं कि जी आप अपना किरदार अदा कर दें, दो ही ममालिक रह गए मुल्क में पोलियो वाले, जहां पे अफगानिस्तान है और पाकिस्तान है, तो ये बयान आना आप किस तरीके से देख रही हैं विफाकी वजीर बराए मजहबी उमूर का? शुक्रिया सादिया। देखिए, ये बयान सुन के मुझे अफसोस भी हुआ और मुझे हैरानगी भी हुई, क्योंकि जिस तरह हम अपनी एटमी असासों को संभालते हैं और प्रोटेक्ट करते हैं, इसी तरह हमारे बच्चे हमारे असासे हैं, हमें उनको उसी तरीके से प्रोटेक्ट करना है। पोलियो का जहाँ तक ताल्लुक है, देखिए इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम उसका बड़ा क्लियर, लाउड एंड क्लियर मैसेज दें।
تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پھیلائیں اور پاکستان اس مرض کو ختم کرنے میں کامیاب ہو جائے. وقتاً فوقتاً ہم نے دیکھا کہ اس مہم کے اندر جو پولیو ورکرز کام کرتے رہے ہیں, ڈاکٹرز کام کرتے رہے ہیں, لیڈی ہیلتھ ورکرز کام کرتے رہے ہیں, ان کو نشانہ بنایا گیا ہے, انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ بھی دیا ہے. بالکل. لیکن صرف اس وجہ سے کہ ہمارے بچے جو ہیں اس مرض سے محفوظ رہیں. اب اگر حکومتی لیول کے اوپر ایسا بیان آئے گا تو لوگوں میں مزید کنفیوژن پیدا ہوگی. میں یہ سمجھتی ہوں کہ جس طرح بھی آپ نے کہا کہ دا پرائم منسٹر رولز دا کنٹری تھرو ہز کیبنٹ, اور یہ بالکل صحیح بات ہے. تو پرائم منسٹر صاحب کو اپنے وفاقی وزیر کو بلانا چاہیے اور ان سے وضاحت لینی چاہیے کہ انہوں نے یہ بیان کیوں دیا ہے, اور اس کے اوپر ایک وضاحتی بیان بھی رہنا چاہیے. نتھنگ شارٹ آف دا پرائم منسٹر اس کو اس مہم کے حوالے سے, پولیو کی ایریڈیکیشن کے خاتمے کے حوالے سے اس کو سپورٹ ملنی چاہیے ہر فورم پہ, ہر لیول کے اوپر. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ وقت کی ضرورت ہے. اس میں کوئی نہ اس میں مذہب کو بیچ میں لائیں, نہ اس میں سیاست کو بیچ میں لائیں. اس میں صرف اور صرف نیشنل انٹرسٹ کو سامنے لائیں اور اپنے بچوں کی صحت کو سامنے لائیں. سمپل, اس پہ کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے. ہاں بالکل صحیح ہے. اور یہ نیشنل پروگرامز جو ہیں اس پہ کہیں نہ کہیں آپ یہ سمجھ کے کہ اچھا یہ کوئی پچھلی حکومت نے شروع کیا ہے تو اب ہم اس کو روک دیتے ہیں یا ہم بند کر دیتے ہیں, بھائی یہ ایک سیاسی جماعت کا پروگرام نہیں ہے, یہ پاکستان کے بچوں کا ہے. اور جیسے آپ نے شرمیلا صحیح کہا کہ بچے اساسی ہیں ہمارا, تو آپ ان کو ہاں بالکل ٹھیک ہے. آئی اپریشیٹ یور اسٹیٹمنٹ. میں موونگ آن, صداقت علی عباسی صاحب اس پہ آپ کو کامنٹ بھی چاہوں گی. آئی ایم شیور کہ جب وہ مفتی صاحب یہ بیان دے رہے تھے تو ان کو اس وقت اپنی حکومت تو یاد تھی نہیں, شاید یہ بھی بھول گئے تھے کہ وہ خود وفاقی وزیر ہیں. مے بی وہ آپ کی حکومت کو, کے پی کے حکومت کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ بات کر گئے, لیکن اوبیسلی دس از انفارچونیٹ کہ ہم وہاں پر اس مہم کا بوائیکاٹ کر دیں گے. سو آپ کیا وجہ سمجھ رہے ہیں, یہ کیا ایسا ان کو ہوا کہ سیکیورٹی اداروں سے اور حکومت کی ناکامی پہ انہوں نے یہ اتنا بڑا اعلان کر دیا؟ جی ساتھیہ, مجھ سے پوچھا اپنے سوال. جی آپ ہی سے پوچھ رہی ہوں. اچھا سعدیہ, میں وہ جو موصوف ہیں ان کو بڑا اچھا جانتا ہوں, ہم اسمبلی میں اکٹھے رہے ہیں 3.5 سال. اچھا, وہ جس طرح کی یہ حکومت بنی ہے, آپ کچھ ایسا ہی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ایک بندے کی نہ سوچ ہے نہ کوئی اپروچ ہے, آپ ان سے بات چیت کریں, ان کو دنیا جان کا پتہ نہیں ہے. پھر جس طرح یہ حکومت چل رہی ہے, میں پہلی تو ان دونوں کو اپریشیٹ کرتا ہوں, پارٹیسپینٹ کو. ان دونوں نے مثبت بات کی ہے تو میں اس میں سے سیاسی رنگ نہیں دینا چاہ رہا اس کو, لیکن بالکل اچھی بات ہے. یہ تو بات ان دونوں نے جب کنڈیم کر دی تو میرا بار بار کہنا مطلب نہیں بنتا. میں اگلی بات یہ کروں کہ جو وزیر صاحب ہیں ان کا یہ لیول ہی نہیں ہے کہ وہ اس جگہ اتنی جگہ پہ بیٹھے ہیں. ان کا کوئی ذہنی, میں سمجھتا ہوں کہ ان کا اتنی ان کی وسعت ہی نہیں ہے. وہ یہ تو بیسیکلی میں بتاؤں, اگر تھوڑی سی یہ حکومت میں نہ ہوتے تو یہ تو اس طرح کی کیمپین کے خلاف اس طرح کے لوگ جاتے ہیں. اور یہ تو آج ہمارے جو سوشو کلچرل ریزنز ہیں ہمارے, یا یہ ہماری سماجی وجوہات ہیں ہمیں اس طرح کے معاملات میں پیچھے رہنے کی دنیا میں, وہ اس طرح کے فیکٹرز ہی ہیں. بہرحال چونکہ انہوں نے بات کی ہے, میں سوائے مذمت کرنے کے اور یہی کہوں گا کہ یہ کیبنٹ اسی طرح کی ہے, اور شرمیلا صاحبہ کو حکومت کی نمائندگی کرنی چاہیے اور اس چیز کا ایکشن لینا چاہیے. ایسے وزیر کو ہٹا دینا چاہیے جو ایک کیمپین میں, ایک انٹرنیشنل کیمپین ہے اور پاکستان اور اس کے, لیکن وہ ظاہر شرمیلا صاحبہ تو نہیں ہٹا سکتی نا وزیر کو, لیکن انہوں نے یہ تو کہا کہ وزیر اعظم کی طرف سے آنا چاہیے اس پہ کوئی بیان. نہیں, شرمیلا صاحبہ اس وقت اپنی حیثیت سے نہیں بیٹھی, وہ اس وقت پیپلز پارٹی کی حیثیت سے بیٹھی ہیں جو مین اعلیٰ ہے اس سارے. صحیح ہے, لیکن میں یہ کہہ رہی ہوں کہ وہ تو نہیں ہٹا سکتی نا ان وزیر کو. وہ تو کہہ رہی ہیں وزیر اعظم صاحب اس پہ ایکشن لیں. ان کی پارٹی یہ بات, بالکل وزیر ان کی پارٹی یہ بات اٹھائے کہ ایسے بندے کو وزیر ہونا ہی نہیں چاہیے. اور جو شیخ وقاص صاحب نے باتیں کی, بالکل مناسب بات ہے کہ یہ ہمیں اس طرح کے جو چیزیں ہیں, یہ تو دیکھیں نا لیڈر کا یہ حال ہے. اب جو ان کے پیروکار ہیں وہاں, جو ان کے ووٹر سپورٹر ہیں,
وہ تو آپ کو پتہ ہے ہمارے بیچارے یہ جو ہیلتھ ورکرز ہیں ان پہ اٹیک کرتے ہیں, ان کو پتہ نہیں خدا نہ خاصہ ہماری نس بندی سے تشبیہ دیتے ہیں. تو یہ سارے جو آپ کے ڈٹرمنٹس ہیں یا جو آپ کے یہ جو جی آئی نو بہت سارے اس حوالے سے وہ جو میتھس ہیں اور رومرز ہیں وہ پھیلائی جاتی ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, بٹ آپ کہتے ہیں کہ وفاق میں پیپلز پارٹی کو خود بلاول صاحب کو یا جو دیگر ان کے لیڈران یہاں بیٹھے ہوئے ان کو اس پہ مطالبہ کرنا چاہیے وزیر اعظم صاحب سے, خود کابینہ میں جو پیپلز پارٹی کے لوگ بیٹھے ہیں کہ اس بیان کا سخت نوٹس لیں, وزیر صاحب کو بلا کر پوچھیں, اور یہ شرمیلہ صاحب نے کہا بھی ہے کہ وزیر اعظم اس پہ بات کریں. ایک بریک لینے دیجئے, بریک سے واپس آئیں گے تو دیگر معاملات پہ بات ہوگی. آج پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ بھی ہے لاہور میں, اور تھوڑی دیر کے بعد وزیر اعظم کا بھی قوم سے خطاب ہے. بات کرتے ہیں وقفے کے بعد. ویلکم بیک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. کل صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی کی طرف سے بھی یہ پیشکش کی گئی تھی کہ وہ انتخابات کو لے کے وزیر اعظم شہباز شریف اور عمران خان صاحب میں اپنا کردار ادا کرنے کو تیار ہیں. شیخ وقاص اکرم صاحب, پہلے تو آپ یہ بتائیے کہ پی ٹی آئی کا خصوصی طور پہ عمران خان صاحب کا ہمیشہ سے ایک روایتی موقف رہا کہ ہم ان بدماشوں سے, چوروں سے, ڈاکوؤں سے, لٹیروں سے نہیں بات کریں گے, مذاکرات نہیں ہو سکتے, ان کے ساتھ ہم نہیں بیٹھ سکتے. لیکن ابھی جو مختلف اوکیزنز پہ خود عمران خان صاحب کہتے آئے ہیں, کل بھی انفیکٹ ایک میٹنگ میں انہوں نے یہ بات کی تھی کہ ہم نے تو کبھی نہیں کہا کہ مذاکرات نہیں ہو سکتے, ہمارے دروازے کھلے ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ موقف تبدیل کیوں ہوا, کیا وجہ بنی ہے؟ ہونا جو ہے وہ تو بڑا واضح ہے. ابھی آپ ریسنٹ پاسٹ کے واقعات دیکھ لیں, جس طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک پرسیپشن سی سامنے آئی کہ ایک فرکشن موجود ہے, جس فرکشن کے حوالے سے مختلف ٹی وی پروگرامز میں تبصرے بھی ہوتے رہے, اور پھر ہم نے مختلف جگہوں پہ دیکھا کہ ہمارے جو بھائی پی ٹی آئی والے تھے وہ اشاروں کناروں میں کہیں نہ کہیں اسٹیبلشمنٹ سے نظر آتے تھے ناراض, جس کی پھر خان صاحب نے اپنی ایک تقریر میں بتایا بھی ہے کہ لوگ ہمیں آتے ہیں اور لوگ شاید پرسیپشن دے رہے ہیں. مگر جو شہباز گل نے کہا, پھر وہ واقعہ ہوا, پھر جو وہ ٹرولنگز ہوئی, اور پھر وہ جو شودا والا مسئلہ تھا, پھر وہ یہ ساری چیزیں ایسی تھیں جس میں کہیں نہ کہیں اسٹیبلشمنٹ نے تمام پارٹیوں کو, خصوصاً پاکستان تحریک انصاف کو ایک میسج دیا کہ بھائی اب بس یہ بڑی ہو گئی ہے. ان کے اس ایکشن سے اس کے بعد وہ ملازم کا اور پھر وہ عورت اور وہ بچہ اور وہ سارا, یہ ایک سمبولک سا معاملہ ہے. سمبولک یہ ہے کہ یہ میسج ساری پارٹیوں کو دیا گیا ہے, اور دیا گیا ہے کہ بس ان بندے دے بچے بڑھو, جو ہماری ٹالرنس ہے اس کو اب فوج پہ بات نہ کریں, اب بس کریں, آپ اپنے میس آپ کے کافی سارے ہیں تمام پارٹیوں کے, ایک دوسرے کے ساتھ اپنے ڈرامے مکائیں, ہمیں آپ رکھیں, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں آپ تب بھی راضی نہیں ہوتے, ہم آپ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے راضی ہوتے, ہم نیوٹرل ہو جاتے ہیں آپ تب بھی تسی راضی کتنے ہوندے ہو. تو تمام پارٹیوں کو انہوں نے کہا کہ آپ جو ہے وہ انسان بنے. میرے خیال میں یہ وقت ہے, تو اس سے سینٹی اگر پریویل کرتی ہے تو وہ اچھی بات ہے. آج اگر صدر صاحب نے کوئی ایسی گفتگو کی ہے, صدر صاحب بے شک نظر آپ کو صدر ہی آتے ہیں, مگر تحریک انصاف کی لیڈرشپ کی ڈائریکشن کے بغیر ان کا کوئی دل گردہ کوئی نہیں ہے اپنے سے کوئی بیان شان دے دینے کا. تو یہ ایک اچھی سوچ ہے, اور یہ میسج دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ یار ہم پازیٹیو سوچ رکھتے ہیں, اسی لڑائی پاڑ والے نہیں ہیں, ہم رولا ڈالنے والے کوئی نہیں ہے, ہم ٹربل میکرز نہیں ہیں. تو آئی تھنک شاید یہ ڈیمیج کنٹرول کرنے کی کوشش ہے, یا فائر فائٹنگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے. مگر بے شک اس کے پیچھے کوئی نقطہ نظر بھی ہو, یہی اس وقت کی آواز ہے, اور یہی اس وقت ہونا چاہیے. کیونکہ لوگ جب پولیٹیکل پارٹیز کو لڑتا ہوا دیکھتے ہیں, خواہ وہ کسی حقیقی بات پہ لڑ رہے ہیں, شاہ وہ صرف اپنے الیکشن میں نمبر بنانے کے لیے لڑ رہے ہیں, لوگ بیچارے بھی اب تنگ آتے جا رہے ہیں. ایک دن ایک پارٹی تماشا کرتی ہے, دوسرے دن دوسری پارٹی تماشا کرتی ہے. تو اسٹیبلشمنٹ نے تو بتا دیا کہ ہماری ریڈ لائنز ہیں, وہ آپ نے کراس کی ہے. کیونکہ دیکھیں نا, ہر پارٹی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کر رہی تھی, نون لیگ, پیپلز پارٹی, اور یہ پچھلے دور میں ہم نے دیکھا کہ انہوں نے بڑا برداشت کیا ہے. وہ بھی زمانے تھے, آپ کو ساتھ یہ یاد ہوگا کہ کوئی بندہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کرتا تھا, بندہ غائب ہو جاتا سی, حملے ہو جاتے تھے, نقصان ہو جاتا تھا. اب تو بڑی ٹالرنٹ اسٹیبلشمنٹ ہے, بڑی ٹالرنٹ ہے. پچھلے 5-10 سال سے تو لوگ پتہ نہیں کیا کیا باتیں کر جاتے ہیں, ریئیکشن ہی کوئی نہیں آتا.
تو یہ ریئیکشن نہ آنے کا مقصد یہ ہے کہ فوج میں اسٹیبلشمنٹ میں بھی اب چیزوں پہ سوچ و بچار ہوتی ہے, وہ بھی فوری انڈیو ریئیکشن نہیں دیتے ہیں, مگر ان کے اس بدلاؤ, ان کے اس ٹالرنس لیول کے بڑھنے کو اگر سیاسی پارٹیاں اپنی چودراہٹ سمجھ لیں اور اپنی طاقت سمجھ لیں تو یہ بے وقوفی ہے. آپ اس کو سمجھیں اور وہ میرے خیال تو آپ کہہ رہے ہیں کہ بڑا یہ ایک کلیئر میسج جو ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے تمام سیاستدانوں کو دیا گیا ہے کہ جو کر رہے ہیں آپ نے آپس میں کریں, یہ ریڈ لائنز ہیں, ان کو کراس نہیں کریں گے, ناؤ انف از انف. بٹ اب میں شرمیلا صاحبہ, یہ جو عمران خان صاحب نے بھی ایک رضامندی ظاہر کی ہے کہ وہ بیٹھنے کو تیار ہیں پی ڈی ایم کے ساتھ. اب وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو کبھی مذاکرات سے انکار نہیں کیا, لیکن ساتھ انہوں نے ایک شرط بھی رکھی ہے, اور وہ شرط کیا آپ کو قابل قبول ہے حکومت کو؟ وہ کہتے ہیں کہ الیکشنز پہ بیٹھتے ہیں, بات کرتے ہیں, اور پھر جو طے ہوگا ساری پولیٹیکل پارٹی, سارے سیاستدان مل کے ڈیسائیڈ کر لیں گے کہ کب الیکشنز کال کرنے. تو آپ لوگ کیا الیکشنز پہ ابھی اس وقت بات کرنے کو تیار ہیں خان صاحب سے؟ سعدیہ دیکھیے, پہلی بات تو یہ, جس طرح آپ نے شروعات میں کہا جب آپ یہ سوال پوچھ رہی تھیں کہ کیا ہوا, اب ایسا کیا مجبوری آ گئی کہ عمران خان جو ہیں وہ پی ڈی ایم میں جو جماعتیں ہیں ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں مذاکرات, ورنہ تو وہ کہتے تھے مذاکرات تو دور کی بات ہے, وہ ایکنالج نہیں کرتے تھے. جب وہ وزیر اعظم تھے, ایک تو وہ پارلیمان کو ایکنالج نہیں کرتے تھے, پارلیمنٹ میں نہ خود آتے تھے نہ ان کے وزراء آتے تھے, اور کسی سے وہ بات چیت کرنے کو تیار نہیں تھے. اچھا, اب جب ان کی حکومت جا چکی ہے, اور ان کی حکومت گئی ہے بیکاز ہی لاسٹ میجورٹی ان دا نیشنل اسمبلی, وہ ایک آئینی اور جمہوری طریقہ کار تھا جو آئین کے اندر درج ہے, اس سے وہ گئی ہے. اب جہاں تک الیکشنز کی بات ہے, تو الیکشنز کسی ایک شخص کی خواہشات کے اوپر تو نہیں ہوں گے نا. الیکشنز اپنے وقت پہ ہوں گے جو اس کا مقررہ وقت ہے, اور الیکشنز کوئی مذاق نہیں ہے. اب جس طریقے سے عمران خان صاحب مذاق بنا رہے ہیں کہ 9 سیٹوں کے اوپر خود الیکشن لڑ رہے ہیں, ناؤ دس از اگین میکنگ اے موکری آف دا انٹائر سسٹم. کیا ان کی جماعت میں ان کے لحاظ سے کوئی بھی ایسا قابل شخص نہیں ہے جن کو وہ ان سیٹوں کے اوپر نامنیٹ کریں الیکشن لڑنے کے لیے؟ کیا وہ کسی پہ اعتبار نہیں کرتے یا کسی کو قابل نہیں سمجھتے؟ دوسری اہم چیز یہ ہے کہ الٹیمیٹمز دینا, ایک ہوتی ہے گریسفل ایکسیپٹنس آف یور فیلئر کہ آپ ہار گئے, ایک اسپورٹس مین اسپرٹ ہوتی ہے. آپ نیشنل اسمبلی میں اپنی اکثریت کھو بیٹھے, آپ اسے ایکسیپٹ کریں. حکومت جو آئی ہے اس کا مقررہ وقت پورا ہونے دے. کتنے دور ہیں الیکشنز؟ اگر مقررہ وقت پہ بھی ہوتے ہیں تو کتنے دور ہیں؟ مشکل سے سال بعد. تو ملک میں افراتفری پھیلانا, پولیٹیکل انسٹیبلٹی پھیلانا, یہ کہہ کہ جی الٹیمیٹمز دے رہا ہوں, ابھی الیکشن کرائیں, فوری کرائیں, جسٹ بیکاز یو ہیو لاسٹ اے میجورٹی ان دا پارلیمنٹ. یہ ایک اسپورٹس مین اور ایک سیاستدان جو جمہوری سوچ رکھتا ہو اور جو ملک کے مفاد میں سوچتا ہو, وہ کبھی بھی ایسا کام نہیں کرے گا. ہاں, اگر جو شخص اپنے مفاد میں سوچتا ہو اور اپنی انا کے اوپر اس ملک کو داؤ پہ لگا دے, وہ ضرور یہ حرکتیں کرے گا جو کہ ہو رہی ہیں, وچ از انفارچونیٹ. آپ نے دیکھا ڈالر کہاں گیا, انویسٹمنٹ رک گئی ہے, ایکسپورٹس رک گئی ہیں, ہر چیز ایک اسٹینڈ اسٹل کے اوپر آ گئی. اٹس ویری ویری انفارچونیٹ, لیکن ان کو کوئی فرق پڑتا نہیں ہے. ماضی میں بھی آپ نے دیکھا 2014 میں یہ دھرنے دیتے رہے, اس حکومت کو بھی چلنے نہیں دیا. اپنی حکومت میں آئے, وہ حکومت بھی نہیں چلا سکے, خود ہی اعتراف کر بیٹھے کہ جی جناب ہم تو نووس تھے, ہمیں تو آتا نہیں تھا, ہم تو سیکھ رہے ہیں. تو بھائی یہ ملک سیکھنے سکھانے کے لیے تو نہیں ہے نا, یہ ٹرائل اینڈ ایرر پہ تو نہیں چل سکتا ملک. اور اب جب ایک حکومت آئی ہے اور اس کا جواب بھی میں لیتی ہوں, لیکن معیشت کو پہیا جلانے کی کوشش کر رہی ہے, تو آپ اسے ہم بات کر رہے ہیں کہ یہاں پہ تبدیلی آخر ایسی کیا آئی جو سٹانس خان صاحب کا رہا تھا, وہ بات کرنے کو تیار ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں کہ شرط ہماری ہے کہ الیکشنز پہ بات ہوگی. لیکن صداقت عباسی صاحب, کیا وجہ کیا ہے اس کی؟ آپ کس طرح سے عوام کو بتائیں گے کیونکہ خان صاحب الیکشنز کے معاملے پہ کیوں ان سے بات کرنا چاہ رہے ہیں, کیوں ان کے ساتھ بیٹھنا چاہ رہے ہیں؟ کیا یہ وجہ ہے جو کل انہوں نے ذکر بھی کیا تھا, جس کا ذکر خود حکومت بھی انفیکٹ کرتی ہے کہ توشہ خانہ کیس ہے, ممنوعہ فنڈنگ کیس ہے. کل خان صاحب نے کہا کہ اب مجھے تکنیکی طور پر ناک آؤٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کیا اس باعث بیٹھنا چاہ رہے ہیں ان کے ساتھ؟ سب سے پہلے تو میں آج چونکہ ٹاپک آپ نے چینج کر دیا تو سب کو جشن آزادی کی مبارک دینا چاہتا ہوں. ہم نے انگریزوں سے 47 میں آزادی حاصل کر لی تھی, اب ایک اور ملک کی ہمارے یہاں غلامی ہے اور ہمارے یہاں غلام ابن غلام ہے. انشاءاللہ پاکستانیوں کو ان سے نجات کے لیے بھی
जद्दोजहद करनी पड़ेगी, पहली बात। दूसरी बात ये इमरान अच्छा, खान आज साहब ने कैसे हकीकी कभी भी आजादी ये- दिला रहे हैं अवाम को? वो आज इनको अल्टीमेटम देने के जी, साथ साथ आज क्या करने इंशाल्लाह जा रहे हैं आप? हम डायमंड जुबली मना रहे हैं पाकिस्तान की, और कोशिश करेंगे कि जो हमारे अजदाद ने, जो पाकिस्तान के फाउंडिंग फादर्स ने जो पाकिस्तान का मकसद बनाया था कि पाकिस्तान जो है वो अपने फैसले खुद करेगा, ये हमने बरतानिया से हटा के वो अमेरिका में कर दिया, और अमेरिका के यहाँ गुलाम बैठ के तो हमें सबक पढ़ाना शुरू हो। देखें जी, जमहूरियत ये होती है और ये वो होता है, तो हम समझते हैं कि अल्लाह करे हम आज़ाद हो जाएं और पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान में करें, पाकिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान की मर्जी से पाकिस्तान के मफाद के लिए इस्तेमाल हो, और पाकिस्तान के ताल्लुकात चाहे वो चाइना से हो चाहे वो रशिया से हो, वो कोई भी पाकिस्तानी कैबिनेट या पाकिस्तानी हुकूमत तय कर सके, उसको बाहर से खत ना आए और बाहर से पैसा ना आए, और पैसे पे या पार्लियामान जो है उसकी मंडियां ना लगे। हम इस जद्दोजहद में एक सवाल कर लूं क्योंकि फिर बात आगे चली जाएगी। आपने जिक्र किया तो उससे मेरे जहन में आया, बिल्कुल दे लें, मैं आप इकट्ठा दे लीजिएगा। मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि ये बात फिर ये आ जाएगी डिस्कशन में। आपने अमेरिका का जिक्र किया क्योंकि अभी आजकल बहुत ज़्यादा हुकूमत की तरफ से एहसन इकबाल साहब ने डॉक्यूमेंट्स भी वो शेयर कर दिए ट्विटर पे, और कहते हैं कि जी ये तो अमेरिका के ग़ुलाम हमें कहते हैं, और वहाँ पर अपना तशख़्ख़ुस बेहतर बनाने के लिए एक PR फर्म को हायर कर रहे हैं, लॉबिंग फर्म को हायर कर रहे हैं। फिर वो जो वीडियो कॉल का जिक्र आ गया कि जी US एम्बेसडर के साथ वीडियो कॉल की। ये क्यों आ रही हैं चीज़ें गाहे बगाहे PTI को लेके? अच्छा, वीडियो कॉल को तो कैटेगोरिकली हमने डिनाई कर दिया, और हमने कभी ये नहीं कहा कि अमेरिका से ताल्लुकात खत्म कर दें, अमेरिकन को यहाँ से निकाल दें और अपने बंदे वहाँ से बुला लें। हमने कभी नहीं कहा। सादिया साहिबा, लोगों से म्यूचुअल रिलेशंस, उनसे आपके डिप्लोमेटिक रिलेशंस, उनके आपके इकोनॉमिक रिलेशंस बिल्कुल वो अच्छी तरह होने चाहिए, लेकिन ये ना हो कि इमरान खान रशिया जाएं और वहाँ से डोनाल्ड लू खत लिखे और लोग सारे सिंध हाउस पहुंच जाएं और कहें जी साहब बादल का ऑर्डर आ गया है, इमरान खान को चेंज करना है। हम तो रिजीम चेंज में उनके रोल की बात कर रहे हैं, उनसे डील करना, उनसे मामलात करना, उनसे जो भी हमारे चाहे वो स्ट्रेटेजिक हैं, चाहे वो इकोनॉमिक हैं, चाहे वो सोशल हैं, चाहे वो आपके जो सफारती ताल्लुकात हैं, हम उनको मज़ीद बेहतर करना चाहते हैं। लेकिन ये तो गुलाम है। अब वो गुलामी की बात क्या है? इनको कहना पड़ता है कि हमने जायज़ तरीके से इमरान खान की हुकूमत ख़त्म की। इनको पता है, मेरी बहन को, कि बाहर जो हमारा वोटर है वो ये समझता है कि हमने जायज़ तरीके से ख़त्म नहीं की। हम इलेक्शन से इसलिए भाग रहे हैं कि लोग हमें देखना नहीं चाहते। लोगों को पता है कि इन्होंने अमेरिका के कहने पे ये सारा कुछ किया। इमरान खान पहले दिन से साथिया इनसे बातचीत करने के लिए तैयार है ऑन फ्री एंड फेयर इलेक्शन। ये कहती है कि धरने देना बुरा है, लॉन्ग मार्च करना बुरा है। बड़ी वो तेजी में कह गई। इनको ये नहीं पता कि बिलावल भी काम पे टांगने वाला मार्च इस्लामाबाद लेके आए थे हुकूमत हटाने के लिए कि जी हुकूमत में महंगाई ज्यादा है। उस वक्त महंगाई थी 13%, आज महंगाई है 38%, 38%। आज बिलावल को बुरा नहीं लग रहा। मौलाना को असेंबली नाजायज लग रही थी उस वक्त, अब वही असेंबली उनका बेटा वजीर बन गया, वो जायज लग रही है। मरियम और बिलावल को महंगाई बहुत सता रही थी और पेट्रोल की कीमतें 4 रुपए सता रही थी। आज वो जो है ना 150 रुपए बढ़ी, उनको परवाह कोई नहीं है। तो सुने बर्बाद क्या किया, इलेक्शन से क्यों घबरा रहे? वो जो मईशत 6% से ग्रो कर रही थी वो आज 2% पे आ गई। वो जो रेवेन्यू टैक्स बढ़ा था वो कह रहे हैं अगले साल हो जाएंगे इलेक्शंस। इन्वेस्टमेंट गिर गई, एक्सपोर्ट कम हो गया। पाकिस्तान को 3 महीनों में 3.5 महीनों में इस इम्पोर्टेड गवर्नमेंट ने पता नहीं किसके एजेंडे पे फलता फूलता पाकिस्तान बर्बाद करके रख दिया। अब इनको पता है इलेक्टोरेट इनकी शक्लें देखना नहीं चाहते। इन 13 पार्टियों ने मिलके पंजाब में बाई इलेक्शन में पता नहीं किस किस को मिला के इलेक्शन लड़ा। इनको सारा स्वीप हो गया। ठीक है, प्रोग्राम में हमारे साथ सदाकत अली अब्बासी साहब, शर्मिला फारूकी साहिबा और शेख वकास अकरम साहब मौजूद रहे। उनका शुक्रिया अदा करेंगे। आखिर में जाते जाते 14 अगस्त के हवाले से हमारा जो जश्न आज़ादी हम मना रहे हैं, जो डायमंड जुबली इस साल चल रहा है और 75 साल या आज़ादी के हो गए पाकिस्तान को। बचपन से हम ये सुनते आ रहे हैं कि पाकिस्तान इस वक्त बहुत नाजुक दौर से गुजर रहा है, और आज जाते जाते सिर्फ यही दुआ करना चाहेंगे कि ये नाजुक दौर अल्लाह करे पाकिस्तान के लिए अब ख़त्म हो।
जो इस वक्त हम एक सियासी अदब में इस्तेहकाम देखते हैं, मौशी अदम इस्तेहकाम देखते हैं, वो ख़त्म हो सके। जो पाकिस्तान का ख्वाब जिन लोगों ने देखा, जिन्होंने कुर्बानियाँ दी, जिन्होंने जद्दोजहद की पाकिस्तान को बनाने के लिए, सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए कि हम आज़ादी हासिल कर सकें, आज़ादी से सांस ले सकें, वहाँ पर एक इंसान की, पाकिस्तानी की जानो माल जो है वो महफूज हो। और आज जब हम बहुत सारी चीज़ें सोचते हैं तो ऐसा नहीं है कि सब गलत है, ऐसा नहीं है कि सब बहुत नेगेटिव है, मुस्बत चीज़ें भी देखने को मिलती हैं जिस पर खुशी भी होती है। लेकिन साथ ही साथ इस दुआ के साथ कि आने वाले साल में पाकिस्तान का जो तरक्की का, खुशहाली का सफ़र है वो एक सही तरीके से शुरू हो, अमन सलामती का ये साल हो, और पाकिस्तान की जो आज़ादी है इसके लिए हम लोग जिस हद तक मेहनत कर सकें, इसको बरकरार रखने के लिए, इसका तहफ़्फ़ुज़ जो है उसके लिए, और पाकिस्तान और लोगों में जो नफ़रतें हैं, अदावतें हैं, रंजिशें हैं, वो ख़त्म हो सकें। इसी पैगाम के साथ आपको एक बार फिर से पाकिस्तान का यौम आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।